बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूं एक और नई ज़बरदस्त और आम तरीन वीडियो के साथ। इस वक्त सूरत हाल ये बन चुकी है कि चाहे अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप वाशिंगटन के अंदर खुद बैठे हुए हों या कोई स्पीच कर रहे हों या फिर मशरक़ वस्ता के अंदर, मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर, कतर के अंदर उनका कोई हवारी हो, उन सब के ऊपर इस वक्त जो ईरान के ड्रोन हैं, ईरान के मिसाइल हैं, खौफ की धाक एक बिठा के ईरान ने इन सब के ऊपर रखी हुई है। एक और वीडियो इस वक्त यूए से आ चुकी है और आप लोगों को मैंने बताया था कि अमेरिका के अंदर ट्रंप जो है वो तकरीर कर रहा था तो अचानक से एक परिंदा ऊपर आया और परिंदे की चहचहाट की वजह से सदर ट्रंप की हालत पतली हो गई और सदर ट्रंप डर गया और फौरी तौर पर चिल्ला उठा। उसने कहा तो मैं समझा कि कोई ड्रोन आ गया है, कोई ड्रोन अटैक मेरे ऊपर हो गया है। और साथ कहा कि आप जानते हैं कि आजकल वो बड़े जबरदस्त किस्म के ड्रोन बना रहे हैं और बड़ी तबाही वो मचा रहे हैं, यानी ईरान की तरफ उसने इशारा किया। यही सूरत हाल इस वक्त यूएई के अंदर जो बैठे हुए शेख हजरात हैं उनकी हो चुकी है। इस हवाले से कुछ वीडियोस हैं जो मैंने आप लोगों को डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करनी है यूएई की तबाही की एक नई दास्तान। और इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, आज क्योंकि सदर ट्रंप इस वक्त अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं और अपना जो वफद है उनका वो इस वक्त चीन के दौरे पर हैं और वहां पर जो अमेरिकी वजीर खारजा है मार्को रूबियो, उनको लेकर तहलका खेज इस वक्त खबरें सामने आ चुकी हैं। उनकी हालत वहां पर क्यों पतली हुई पड़ी थी। चीन ने एक जबरदस्त किस्म का काम किया है, एक सरप्राइज दिया है अमेरिका को। इस पर बात करते हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर फरमाएं और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाजरीन मोहतरम, इस दौरे में ये जो अभी दौरा अमेरिका का हालिया चल रहा है चीन का, सदर ट्रंप इतने ज्यादा वायरल नहीं हुए या उनके ऊपर इतनी ज्यादा गुफ्तगू नहीं हो रही जितनी मार्को रूबियो के ऊपर गुफ्तगू हो रही है। आप जानते हैं कि जो वजीर खारजा हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं अमेरिका के मार्को रूबियो, उनके ऊपर चीन की जानिब से पाबंदियां आयद की गई थी और ये पाबंदियां जो है वो 2020 के यानी 2019 और 20 में ये पाबंदियां बेसिकली उनके ऊपर लगाई गई थी, यानी वो बैन थे कि वो चीन के अंदर इंटर नहीं हो सकते। लेकिन आज वो चीन के अंदर इंटर हो गए हैं, तो ये मामला कैसे पेश आया है। नाजरीन कराम, उस वक्त जब ये पाबंदी उनके ऊपर लगाई गई थी तो मार्को रूबियो उस टाइम कोई वजीर नहीं थे, एक सेनेटर थे, आम जिस तरह से रुकने पार्लियामेंट पाकिस्तान के अंदर होते हैं, एमएनए होता है, तो इस तरह थे वो भी। तो पाबंदी इस वजह से लगाई गई थी कि मार्को रूबियो ने तनकीद की थी चीन के ऊपर। चीन ने सिंकियांग के अंदर जो मुस्लिम कम्युनिटी थी उनके ऊपर जुल्म बर्बरियत के पहाड़ तोड़े थे और जो मैं समझता हूं कि चीन ने एक इंतहाई घटिया और ये मसमूम हरकत की थी। ये उसको बिल्कुल काम नहीं करना चाहिए था। मुसलमानों के ऊपर एक जुल्म की तारीख रकम की गई। इसके साथ साथ हांगकांग के अंदर कुछ इन्होंने इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां की, पामाली की इंसानियत की चीन की जानब से, जो रिपोर्ट बताती हैं। इस चीज पर जो मार्को रूबियो हैं उन्होंने खुलकर तनकीद की। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं चीन को करना चाहिए था, इंसानियत के खिलाफ नहीं जाना चाहिए था, इस कदर जुल्म की जो एक तारीख है वो रकम नहीं करनी चाहिए थी चीन को। जिस पर चीन ने अमेरिका के मुख्तलिफ जो सेनेटर्स हैं उनके ऊपर पाबंदी आयद कर दी और इनके ऊपर भी पाबंदी आयद कर दी कि ये अब चीन के अंदर इनका दाखिला ममनू है, ये दाखिल नहीं हो सकते। तो आज जब ये गए हैं नाजरीन मोहतरम, चूंकि अब कैबिनेट के तकरीबन ऑलमोस्ट सारे ही मेंबर वहां पर जाने थे, तो जब ये गए हैं, ये वजीर खारजा भी हैं मार्को रूबियो, तो ये ट्रंप के साथ मौजूद थे। पहले तो इनकी एक तस्वीर बड़ी वायरल हुई है। ये इन्होंने एक नाइकी का ट्रैक सूट जो है वो पहन रखा था और ग्रे कलर का पहन रखा था, जिस तरह का मादोरो जो वेनेजुएला के प्रेसिडेंट थे जिनको उठाया गया और उनको भी उस ट्रैक सूट के अंदर ही उठाया गया। तो जो सूट जिस तरह का उन्होंने पहना हुआ था, बिल्कुल मार्को रूबियो ने भी ऐसा ही सूट आज पहना हुआ था और वो चीन के दौरे पर आ रहे थे। लोगों ने काफी ज्यादा तनकीद की। उन्होंने कहा है कि जब भी कोई बंदा जाता है किसी इंटरनेशनल विजिट पर, दौरे पर, तो वो एक अपना लिबास उसका अच्छा जो होता है, लिबास अपना रवायती तौर पर वो पहनकर जाता है। लेकिन यहाँ पर देखें ये ट्रैक सूट पहनकर जा रहे हैं और फिर इस तस्वीर को उन्होंने उस तस्वीर के साथ जोड़ा कि ये देख ले, ये सेम इनकी कंडीशन है इस वक्त। बहरहाल वो भी काफी ज्यादा तनकीद हो रही है और सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल है। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, अब चीन ने क्या किया है कि इनको एंट्री भी देनी थी और इनके ऊपर से पाबंदी भी नहीं उठानी थी, ये दोनों काम करने थे। तो इस हवाले से चीन ने नाज़रीन मोहतरम ये किया है कि इनका जो नाम चीनी जुबान के अंदर वहां पर मौजूद था वो था लू बी आओ, LUBIAO। ये अपनी जुबान के अंदर आप जैसे भी लिखते हैं, लेकिन इंग्लिश के अंदर ये बताया जा रहा है कि लू बी आओ के नाम से रूबियो का नाम जो है वो मौजूद था कि इस बंदे के ऊपर पाबंदी आयद है और भी मुख्तलिफ लोगों के ऊपर पाबंदियां आयद थी कि ये पाकिस्तान चीन के अंदर इंटर नहीं हो सकते।
تو اب چین نے یہ کیا کہ ان کے اوپر سے پابندی نہیں ہٹائی، چین نے ان کا نام تبدیل کر دیا ہے، انہوں نے صرف لو نام کر دیا ہے، باقی انہوں نے ہٹا دیا ہے، جس کا جو پہلا حرف ہے اس کو تبدیل کر کے اور مختلف تھوڑا سا کر دیا اس کو، دونوں کا تلفظ تقریباً ایک جیسا ہے لیکن حرف مختلف ہے۔ اس سے چین کا کہنا ہے کہ یہ وہی شخص نہیں جس پر پابندی لگائی ہے، یعنی پابندی کا تکنیکی طور پر انہوں نے بچاؤ کر لیا، انہوں نے کہا کہ یہ اور شخص ہے، یہ وہ شخص نہیں ہے جس پر ہم نے پابندی عائد کی تھی۔ تو یہ بڑا ایک دلچسپ سا معاملہ پیش آیا کہ یعنی امریکہ کا وزیر خارجہ آیا ہے اور چین نے اس پر سے پابندی بھی نہیں ہٹائی بلکہ اس کا نام تھوڑا سا جو ہے وہ تبدیل کر دیا اور اس کو انٹری دے دی ہے۔ تو آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں، بلکہ حالت بڑی پتلی ہوئی تھی کہ کہیں جو ہے وہ ہمیں روک نہ لیا جائے، کیونکہ اس وقت چین جو ہے وہ پچھاڑ رہا ہے امریکہ کو۔ ایران کے اندر کچھ زلزلے ہوئے ہیں ناظرین کرام، اس زلزلے کو لے کر کافی زیادہ بات چیت ہو رہی تھی، کچھ لوگوں نے کمنٹ سیکشن میں میرا پہ کہا کہ آپ لوگوں نے اس پر بات بھی نہیں کی، تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ کوئی شاید ایٹمی دھماکہ ہوا ہے، تو ایسی بات نہیں ہے ناظرین محترم، یہ 4.6 شدت کا زلزلہ تھا، یہ قدرتی زلزلہ تھا جو تہران کے قریب آیا، یہ علاقہ زلزلے کے لحاظ سے بہت فعال ہے۔ سوشل میڈیا پر کچھ لوگ اسے ایٹمی ٹیسٹ سے جوڑ رہے ہیں، لیکن ماہرین امریکی زلزلہ پیما مرکز اور دوسرے سائنسی ذرائع نے واضح کیا ہے کہ یہ قدرتی تھا، ایٹمی دھماکے کا جو زلزلہ ہوتا ہے اس کے لہروں کا جو انداز ہوتا ہے مختلف ہوتا ہے، اور اس زلزلے میں وہ چیز نہیں ملی، یعنی یہ کوئی اس نے ایٹمی ابھی تک دھماکہ نہیں کیا، اگر آپ کو کسی نے بتایا تو اس نے غلط بتایا۔ دوسری طرف اس وقت ایران کے جو ڈرون ہیں، ایران کے جو میزائل ہیں، انہوں نے خوف کی دھاک بٹھا کے رکھی ہوئی ہے اپنے دشمن کے اوپر، چاہے وہ مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ کے ہواری ہوں، چاہے امریکہ میلوں دور بیٹھا ہوا ہے وہاں پر موجود ہو، ایران کے جو ڈرون ہیں انہوں نے ٹھیک ٹھاک خوب ان کے دھاک بٹھا کے رکھی ہوئی ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ایران نے یو اے کی جس طرح سے تباہی پھیری ہے، بڑے لیول پر ڈرون اٹیک کیے، انہوں کے ہوٹل تک جو العرب اور جو دوسرے بڑے ہوٹل ہیں ان کو بھی بند کرنا پڑا، اتنی بڑی تباہی ہوئی، ملین آف ڈالرز کا یو اے کو نقصان ہوا، فلائٹس بند ہو گئی، ٹورسٹ جو ہے اس نے آنا چھوڑ دیا۔ تو اب ان کی خوف، ان کے اوپر جو خوف کی دھاک ہے جو ایران نے ان کے اوپر تباہی مچائی ہے، وہ یہاں تک اس وقت معاملات پہنچ چکے ہیں۔ اب اس سے ڈھیر ساری چیزیں نکل رہی ہیں۔ آج یہ کچھ تصاویر آئی ہیں سامنے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بڑے میں کلیئر آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں۔ یہ جو وائٹ کلر آپ کو نظر آ رہا ہے یہ اس کے کنویں ہیں، کس چیز کے؟ آئل کے، آئل کے ذخیرے، جہاں پر ذخیرہ اندوز آئل کر کے رکھا ہوا ہے، وہاں پر سائڈ پر مکمل یہ لوہے کا جال باندھ رہے ہیں، اوپر لوہے کا جال مکمل طور پر باندھ رہے ہیں کہ ایران کا کوئی ڈرون آ کر اس کو تباہ کر سکتا ہے۔ ان کو خود ہی امریکی ایئر ڈیفینس سسٹم کے اوپر، اسرائیل کے ایئر ڈیفینس سسٹم حالانکہ انہوں نے تعینات کر دی، ان کو اعتبار نہیں ہے کہ وہ روک پائیں، یہ جانتے ہیں اس قدر یہ تباہی ہے۔ اگرچہ اگر آپ دیکھیں تو یو اے ای کی جانب سے بیانات آپ دیکھیں تو وہ بڑے جناب بیانات، حالانکہ جو لوگ ہمارے وہاں پر رہ رہے کہتے ہیں کچھ بھی نہیں یہاں پر ہوا، ایران نے کوئی اٹیک کوئی ہمیں چیز دیکھنے کو نہیں ملی۔ تو پھر جناب والا لوگ کیوں نہیں اس وقت آ رہے وہاں پر؟ ویزا پر لوگ کیوں نہیں جا رہے؟ فلائٹس جو ہیں وہ کیوں بند کر رکھی ہوئی تھی؟ کس وجہ سے جو ہے وہ پھر ان کو سوائیاں دینی پڑی کہ جو وہ ہماری کشتی ایک کھڑی تھی اور کافی عرصے سے کھڑی تھی اور بس اس کو آگ لگ گئی، ایسے ہی آگ لگ گئی، کوئی اٹیک ہی نہیں اس کے اوپر ہوا، اس سے پہلے تو کوئی آج تک آگ نہیں لگی۔ اور یہ پھر کیا آپ کر رہے ہیں کہ اپنے آئل کے جو کنویں ہیں، سٹرکچر ہیں، اس کو بچانے کے لیے بڑے لیول پر جو لوہے کے جال ہیں وہ بچھا رہے ہیں، اور آگے آپ نے ایئر ڈیفینس سسٹم اسرائیل کا بھی لگا دیا ہے، امریکہ کا بھی لگا دیا ہے۔ اس کے دو معنی بنتے ہیں، ایک معنی تو یہ ہے واضح طور پر کہ ایک بڑے لیول پر جنگ کی تیاری ہو رہی ہے جو، اور یو اے ای جانتا ہے کیونکہ اسرائیل کا پارٹنر ہے، امریکہ کا پارٹنر، اس نے بتا دیا ہوگا کہ ہم نے جنگ دوبارہ چھیڑنی ہے، اور وہ جانتے ہیں کہ ایران تمہارے اوپر اٹیک کرے گا، لہٰذا اپنی حفاظت کر جتنی کر سکتے ہو، یا پھر یہ مستقبل میں پھر کہیں اگر کوئی جنگ لگتی ہے تو شاید اس چیز کے لیے یہ بچاؤ کر رہے ہیں۔ بہرحال جو زیادہ چانسز ہیں کہ ایک مرتبہ پھر بڑے لیول پر جھڑپیں شروع ہو سکتی ہیں، کیونکہ امریکہ کی جانب سے جنگی ساز و سامان اس وقت وہاں پر پہنچایا جا رہا ہے، وہ واضح طور پر بتاتا ہے۔ اور آج چین کے اندر بھی یہ کیوں گیا امریکہ وہاں پر؟ اس وجہ سے بھی گیا، یہ بڑی بات بھی کرنی ہے کہ چین رضامند کرے ایران کو، کیونکہ پیچھے اسرائیل نے ٹھیک ٹھاک ٹرمپ کو رکھا ہوا ہے کہ جناب والا اسرائیل جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا اگر ایران ایٹمی پاور بن جائے گا، لہٰذا اپنی فوج بھیجو اور ایران کے خلاف طاقت کا استعمال کرو۔ تو اب وہ چین کے دروازے پر چلا گیا کہ آپ ایران کو کہیں کہ اس چیز سے پیچھے ہٹ جائے، لیکن ایران پیچھے نہیں ہٹنے والا۔ بہرحال آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں اور نئے ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ کے بعد پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔